नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन और बराह रास्त जनाब हकीम सुलेमान ख़ान साहब की खिदमत में चलते हैं। वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हुक्मा में से एक जनाब हकीम सुलेमान ख़ान तूर साहब। इस्तक़बाल करते हैं हकीम साहब पूरी टीम की जानिब से और आपकी मेज़बान की जानिब से तमाम नाज़रीन की तरफ से आपका पुरतपा खैर मक़दम है। बहुत ज़्यादा नवाज़ी, शुक्रिया। तो नाज़रीन, आइए गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और हस्ब रिवायत या हस्ब मामूल आगाज़ करते हैं एक छोटे से क़स्से से। एक बादशाह था, सैर व तफरी के इरादे से टहलने के लिए वो निकला अपने महल के साथ वहाँ महल के बाहर, और उसने नहर के किनारे एक मजज़ूब शख्स को देखा, एक कलंदर शख्स को देखा जो बोरिया बिछाए बैठा हुआ था। तो उस फ़कीर से उसने पूछा कैसी गुजर रही है। तो फ़कीर ने उसे देखा और कहा कुछ तेरे जैसी गुजर रही है, कुछ तुझसे बेहतर गुजर रही है। अब बादशाह को बड़ी हैरत हुई कि क्या कह गया ये शख्स कि कुछ तेरे जैसी गुजर रही है और कुछ तुझसे बेहतर गुजर रही है। उसने कहा मैं समझा नहीं, अपनी बात को ज़रा वाज़ेह करो। तो उसने कहा कि बादशाह सलामत, सोते आप भी हैं, सोता मैं भी हूँ। आप शाही महल में नर्म बिस्तर पे सोते हैं, फूलों की सेज पे सोते हैं, और मैं बोरिए पे सोता हूँ। नींद आपको भी आती है, सो मैं भी जाता हूँ। तो ये आप जैसी गुजर रही है, और आपसे बेहतर इस तरह गुजर रही है कि आप अपने नरम बिस्तर पर जब सोते हैं तो आप मदहोशी में सोए रहते हैं, लेकिन ये बोरिया मुझे जो अलसबा सुबह तड़के जगा देता है, तकलीफ़ जो है वो मुझे जगा देती है, और मैं अपने रब से अपना रिश्ता जोड़ लेता हूँ, उठकर अल्लाह ताला की इबादत में आहुजारी में लग जाता हूँ। तो ये आपसे बेहतर गुजर रही है। तो हम ये देखते हैं कि खुशियाँ हों, जो राहत है, आराम है, ये इंसान को गफलत में मदहोश रखता है, लेकिन जो दुख होते हैं, जो तकालीफ़ हैं, जो आज़ार हैं, ये इंसान को अल्लाह से जोड़ देती हैं, अल्लाह से उसका राब्ता मजबूत करती हैं। तो राहत में भी एक आफ़ियत है, इसे भी अगर नेमत तस्वुर कर लिया जाए तो इसमें भी आसानी है, आज़ार में भी आसानी है। तो हम हकीम साहब के पास चलते हैं और उनसे जानना चाहते हैं कि इस क़स्से से हमें क्या पैगाम मिलता है, या हम अपनी ज़िंदगियों में, अपनी गिरबान में जब झांकें तो क्या पाते हैं। देखिए, एक शेर से शुरू करता हूँ, बल्कि 2-3 शेर सुना देता हूँ अपनी तकलीफ के दौर के। देखिए, सबसे ज़्यादा तकलीफ, नाकाबिले बयान तकलीफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठाई है। और तकलीफ उठाना अलग बात है, हम तकलीफ उठाते हैं और तकलीफ जाहिर करते हैं, या अल्लाह इतनी तकलीफ है, या अल्लाह इतनी तकलीफ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिकायत ही नहीं की कभी। आप सोचिए कि अगर अल्लाह से कह दें कि अल्लाह ताला ये तकलीफ रोक दे, तो फौरन ही रोक देना, लेकिन कभी शिकायत ही नहीं की कि अल्लाह ताला जो तू चाहता है मैं उसी में राजी हूँ। ये तकलीफ जो है, मैं हमेशा कहता हूँ कि इंसान की तरबियत है। और वो मैंने शेर कहे, अपनी तकलीफ छुपाने में जो नाकाम रहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मद्देनजर ये शेर देखें, अपनी तकलीफ छुपाने में जो नाकाम रहा, ये समझ लो कि वो किरदार बड़ा आम रहा। क्या कहने, बहुत खूब। और ये समझ लो कि वो किरदार बड़ा आम रहा। हम तो आम तौर पर कह ही देते हैं ये तकलीफ है, वो तकलीफ है। और मुद्दतों गम कोई आकर नहीं उलझा मुझसे, मुद्दतों गम कोई आकर नहीं उलझा मुझसे, एक तेरे गम से मुझे ये बड़ा आराम रहा। वाह, क्या अगर हम वाकई अल्लाह की तरफ रुजू है ना, तो ये सब चीजें नजर नहीं आती। और मुद्दतों गम कोई आकर नहीं उलझा मुझसे, एक तेरे गम से मुझे ये बड़ा आराम रहा। उसने हालांकि कभी खास तवज्जो तो न दी, उसने हालांकि कभी खास तवज्जो तो न दी, उसकी महफिल में मगर मेरा बड़ा नाम रहा। क्या बात है, क्या और बात है। लोग कहते भी रहे सब मुझको चरागे सहरी,
اور میں بن کے بھی مہمان صبح و شام رہا. کیا بات ہے. تو یہ میری تکلیف کے دور کے ہیں. تو میں نے اس وقت سوچا تھا کہ میں سوچتا ہوں یہ تکلیف ہے وہ نہیں تکلیف ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہمارے پیغمبر نے اتنی تکلیف اٹھائی کہ کبھی کسی سے کچھ کہا ہی نہیں, اور اللہ تعالیٰ سے نہیں کہا, شکر ہی بھیجتے رہے. یہ تکلیف واقعی, دیکھیے میں تو بہت معمولی سا کردار ہوں, لیکن میں نے جو تکلیفیں اٹھائی میں اسے اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت سمجھتا ہوں. اگر اس نے فٹ پاتھ پہ سلایا تو وہ ایک ایسا تجربہ ہے کہ محسوس ہوتا ہے جب کوئی فٹ پاتھ پہ سوتا ہے. اگر اس نے فاقہ کرایا تو فاقے کا احساس اصل ہوتا ہے. وہ سوچنا سننا الگ بات ہے, سمجھنا الگ بات ہے, لیکن محسوس کرنا الگ بات ہے. لیکن جتنے لوگ تکلیف اٹھا رہے ہیں, اگر وہ اللہ سے مدد مانگنے والے ہیں اور ایمان والے ہیں, ان سب کو ایک دن ان کے مطابق یا اس سے زیادہ کامیابی ملنا طے ہے. اس کی میں ضمانت دیتا ہوں. بالکل حکیم صاحب, بہت شکریہ. اور یہ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو کسی نہ کسی آزمائش سے ضرور گزارا ہے, یا وہ چیز گزرتی ہے. اب آپ نظام شمسی دیکھ لیجئے, سورج اور چاند کو گرہن لگتا ہے. یہ بھی جو ہے وہ جو ہے یہ ان کی یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نظام کا خاصہ ہے کہ سال میں ایک بار, دو بار, تین بار, کبھی جزوی کبھی مکمل گرہن سے ان کو بھی گزرنا پڑتا ہے. تو تکلیف انہیں بھی ہے. تو یہ تکلیف جو ہے یہ اللہ تعالیٰ سے جوڑتی ہے. انسان اگر جو ہے چونکہ اسے عقل و شعور دیا ہے, اسے علم عطا کیا ہے, تو اس کے لیے ہر چیز میں تفکر ہے, تدبر ہے, جستجو ہے, تحقیق ہے, اور پھر اپنے مطلوب اور مقصود سے جڑنے کے لیے ایک طرح کا درس ہے. کرنل ورما صاحب ہمارے ساتھ ہیں, پہلے کالر ہیں ہمارے. فرمائیے کرنل صاحب, استقبال ہے آپ کا, کیا کہنا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے زیادہ تو علم نہیں ہے, مگر دو چار پانچ باتیں جو جانتا ہوں اسی کے بارے میں اس کی تفصیل جاننے کی کوشش کرتا ہوں. جی کرنل صاحب. کفار ہیں, بدکار ہیں, ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں. کفار ہیں, بدکار ہیں, ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں. کچھ بھی ہیں لیکن تیرے محبوب کی امت میں ہیں. کیا بات, بہت خوب کرنل صاحب, بہت خوب. کرنل صاحب, ٹی وی کی آواز اگر میوٹ کر دیں تھوڑی دیر کے لیے تو آپ کی گفتگو کا جو لطف ہے وہ دوبالا ہو جائے گا. جتنی دیر آپ ماشاءاللہ جو اپنے اشعار بیان کر رہے ہیں اتنی دیر ٹی وی کا والیوم میوٹ کر دیجئے. میں یہ جاننا چاہتا ہوں حکیم صاحب سے اور آپ سے کہ جب آقا نے ممبر پر 4-5 باتیں بیان کی تھی تو اس پر جبریل علیہ السلام نے آمین کہا تھا. اول تو یہ کہا تھا کہ جن کی حیات میں ماں باپ حیات ہیں ان کو پال نہیں پائے وہ. باقی کی آپ سے جاننا چاہتا ہوں حکیم صاحب. جی محمد عاصم صاحب, بہت شکریہ کرنل صاحب, ابھی آپ سے ہم گفتگو کرتے ہیں انشاءاللہ. عاصم بھائی سوال بتائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی عاصم بھائی. مجاز شریف حکیم صاحب. الحمدللہ, سبحان اللہ, آپ فرمائیں. گھر میں سب خیریت ہیں؟ سب ماشاءاللہ. آپ فرمائیں, کیا سوال ہے بھائی کا؟ ارے صاحب پہلے تو بات یہ, آپ کا تعمر و احسان مند رہوں گا میں. آپ نے جو ایکسرسائز مجھے بتائی تھی, آج 20 روز ہو گئے, میں نے دوائی ابھی تک نہیں کھائی اور لوگوں کو ہی میں نے بتا دی. اور پھر ایک دل میں خیال آیا کہ حکیم صاحب سے روبرو ملاقات کری جائے. پھر یہ سوچا کہ آتم کیا خواب دیکھ لیا, اپنی اوقات سے بڑھ کے خواب دیکھ لیا, کہاں ذرہ کہاں آفتاب. اور پھر یہ سوچا کہ اللہ کے آگے گڑ گڑا, اللہ کیا کچھ نہیں کر سکتا, اللہ سے دعا مانگ, اللہ کوئی ذریعہ بنا گا. جیسی تیری بات کرا رہی ہے, اللہ یہ ذریعہ تو بنایا اللہ نے, ایسی اللہ ملاقات کا ہی ذریعہ بنا دے گا کوئی. اور 2 سوال ہے میرے. جی پہلا سوال یہ ہے, اہلیہ کے ناک کے نیچے اور
पोस्ट का मसला है। और फिर दूसरा सवाल ये, सीने पे आग और जलन बहुत रहती है, ये बता दें, आपका एहसान बन रहूंगा। ठीक, दवाई आप बता दें, शिफा अल्लाह दे देगा इंशाअल्लाह। जरूर। जी यकीन साहब। अच्छा देखिए, मुलाकात तो मुमकिन है। कभी आप अपना नंबर ये जहाँ पर फ़ोन करते हैं इनको लिखवा देना और इनसे कहना कि ये नंबर मुझे इरसाल कर दे, भेज दे, तो कभी इंशाअल्लाह मुलाकात ज़रूर है। मैं कोई उनका नहीं हूँ, बहुत मामूली आदमी हूँ। अल्लाह का एहसान कि उसने इज्जत रखी और आपकी सर्वाइकल की एक्सरसाइज से फ़ायदा हुआ। ये मुजर्रब जो कुछ मैं आपको बताता हूँ, अगर ईमानदारी से की जाए तो फ़ायदा लाजिम है। आपकी अलिया के जो जलन रहती है और मस्सा है, मस्से पर तो आप ज़रा सा चूना, एक माचिस की तीली पर जो मसाला लगा होता है, इतना सा चूना और इतना ही खाने का सोडा लगा दें रोज़ाना, और शायद एक हफ्ते तक लगाएंगे तो मस्सा खुद ही मुरझा कर गिर जाएगा। और जो जलन है इसमें तो उसके लिए वो एक नुस्खा मैं अक्सर बताता हूँ बेशतर, सौंफ, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी, 6 चीज़ें हम वज़न लेकर पाउडर बना लें और नमक ज़ैतून अलहदा से लें और एक चुटकी नमक ज़ैतून और 1 चम्मच ये सफ़ूफ खाएंगे तो उनके पेट और सीने की हर तरह की परेशानी अच्छी होना मुमकिन है और भी फ़ायदे बहुत देता है। जी। और कर्नल वर्मा साहब ने वाकई एक तारीख बयान करते हैं, लेकिन वो सारी बातें मुझे याद नहीं। हो सकता है शगुफ्ता आपको याद हो। अगर दुआएं जी, अगर आपको आपकी इजाज़त हो तो वाकया बयान मैं करती हूँ, तफसील इंशाअल्लाह आपके रहनुमाई के जरिए अगर पहुँचे कर्नल साहब तक तो बहुत अच्छा लगेगा। असल में हुआ यह था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार मेंबर पर जो है वो चढ़ रहे थे। पहली सीढ़ी पर जब कदम रखा तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आमीन। दूसरे पायदान पे चढ़े, फिर कहा आमीन। तीसरे पर जब कदम रखा फिर फरमाया आमीन। अब सहाबा सोच रहे हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किन बातों पर आमीन कहा। तो उन्होंने कहा कि जिब्राइल थे यहाँ मेरे साथ और उन्होंने 3 बातें कही। उन्होंने कहा कि पहले तो ये कि जिसने बुढ़ापे में अपने वालिदैन को पाया और उनकी खिदमत करके जन्नत का हकदार ना बना तो वो हलाक हो जाए वो शख्स, तो मैंने कहा आमीन। दूसरे, जिसने रमज़ान मुबारक पाया और रोज़े ना रखे तो हलाक हो जाए वो शख्स, मैंने कहा आमीन। तीसरे, जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुना और दुरूद ना भेजा तो हलाक हो जाए वो शख्स, मैंने कहा आमीन। तो ये वो 3 मौक़े हैं जिन पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमीन कहा। अब यहाँ वो वालिदैन की खिदमत के बारे में कर्नल साहब जानना चाह रहे हैं, शायद कि बुढ़ापे में वालिदैन को पाया लेकिन उनकी खिदमत करके जन्नत का हकदार ना बना तो हलाक हो जाए ऐसी औलाद। ठीक है जी। और कर्नल साहब देखिए एक ऐसी शख्सियत है जो कभी रूबरू तो नहीं हुए, लेकिन ऐसा लगता है कि रोज मिलते हैं, मुलाकात नहीं होती है। सब कितना तजस्सुस वाला शख्स होंगे ये कर्नल साहब के। मेरे दूसरे भी प्रोग्राम 3-4 चैनल पे 5 पर आते हैं, कॉल करते तो सबसे अव्वल कॉल इनकी होती है और कितना वक्त निकाल लेते हैं और कितने जुड़े हुए हैं। ऐसे काफ़ी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं जो बहुत समझदार और बहुत बहुत इंसान मोहब्बत करने वाले लोग। मैं इनका बड़ा कदर करता हूँ। कभी इनको मिलने का इत्तेफाक हुआ तो बड़ी खुशी होगी मुझे और मैं भी मिलना चाहता हूँ लोगों से, लेकिन 5-6 घंटे तो मैं शूट ही करता रहता हूँ। दिल्ली में रहता हूँ और यूपी का रहने वाला हूँ। बुगरासी एक कस्बा है बुलंदशहर में, वहाँ का रहने वाला हूँ। हर माह वहाँ जाता हूँ, वहाँ काफ़ी लोग मिलने आ जाते हैं। हर महीने जाता हूँ लॉकडाउन को छोड़कर। पिछले हफ्ते नहीं गया हूँ और लंबी बात हो गई। शगुफ्ता आप कॉल ले लें, लोग इंतजार कर रहे हैं। 2 कॉलर्स और हैं। हैदराबाद से खातून है, बरेली से आयत है। आयत थोड़ा सा इंतजार। हैदराबाद से जो बहन हमारे साथ हैं वो अपना सवाल बताइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
वालेकुम अस्सलाम। इरशाद। ये तो हाँ खाते में हार्ट प्रॉब्लम है। हाँ फिर हाथा पैरा गर्दन कमर पूरा दर्द है 15 साल से। जी 15 साल से है दर्द। ठीक है ठीक है फिर बच्चे का नींद में खुंचिया भी है। ठीक खुंचिया भी है। मैं जो आप बता रहे ना टीवी पे लहसुन खाती हूँ हार्ट के वास्ते। लहसुन जीरा धनिया सब पानी पी रही हूँ। ठीक नीचे बैठ के उठ नहीं सकती मैं। ठीक है ठीक है काम करना दिल नहीं बोलता तबियत सुस्त रहती। जी जी, हमने आपकी तमाम चीजें नोट कर ली, तमाम सवालात नोट कर लिए। आयत से बात कर रहे हैं। जी आयत, क्या सवाल है आपका? भाभी अस्सलाम वालेकुम, हकीम साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम मैम अस्सलाम। गाड़ी है दो सवाल है। एक है कैंसर का इलाज क्या है अगर हो गया है तो, और दूसरा सवाल है मेरी चचेरी बहन है उसकी उम्र 28 वर्ष है लेकिन ब्रेस्ट डेवलपमेंट मैम हो नहीं पाया है, दिक्कत आ रही शादी में। उसका वेट है 45 किलो, दूसरी पतली है। ब्रेस्ट डेवलपमेंट के लिए बता दीजिए कुछ हो। ठीक है, कैंसर किस स्टेज पर है? मैम अभी तो सेकंड बताया है। ठीक है जी हकीम साहब। अच्छा देखिए, कैंसर बहुत तरह के होते हैं। ब्रेस्ट कैंसर, बोन कैंसर, खून में कैंसर, लंग्स कैंसर। पहले तो ये बताना होगा कि है कौन सा कैंसर। बहुत तरह के होते फोन लाइन पर मौजूद है आयत? ऐसा लगता है कि राब्ता नहीं रहा। जी हकीम साहब। बहरहाल हर तरह के कैंसर में अलग इलाज होता है, लेकिन एक दवा सेम दी जाती है। वो जो कुव्वत मुदाफियत की दवा है वो सेम दी जाती है। बाकी उस मर्ज को ठीक करने के लिए अलग दवा दी जाती है और उसको उसकी इम्यूनिटी कायम रहे, उससे लड़ने की ताकत जो कुव्वत मुदाफियत है उसकी अलग दी जाती है। और जो वेट के लिए आपने कहा है, जिनका वेट कम है उन्हें चाहिए कि ब्राउन मोरिंगा सफ़ेद 1 ग्राम रोजाना दूध में मिलाकर बस एक बार इस्तेमाल किया करें। असली ले सफ़ेद गौन मोरिंगा तो उनका जिस्म की नशोनुमा होना मुमकिन है। जी, मुरादाबाद से एक कॉलर और है हमारे साथ। बताइए क्या सवाल है आपका? जी मैम मेरे जो दादा हैं उन्हें थोड़ा सा मतलब मुंह से बहुत पानी आता है। उम्र क्या है उनकी? गाढ़ा सा पानी होता मुंह में बहुत, मतलब उनकी 72 या 75 साल है। ठीक है जी हकीम साहब। तो देखिए, पेट अच्छा रखें। पेट अच्छा रखने के लिए एक नुस्खा अक्सर मैं बताता हूँ कि 7-8 बीमारियों पर काम करता है एक साथ। जैसे मुंह में पानी आता है, एसिड की तरह होता है ये, और एसिडिटी, गैस, कब्ज, मुंह में पानी आना, इन्फेक्शन, बवासीर और लीवर के लिए भी बहुत अच्छा नुस्खा है। 6 चीजें आपके किचन की है, 12 बताता हूँ मैं। ये नुस्खा हो सकता है आप जुड़े हुए हैं पहले से तो लिखा भी हो। सौंफ, सौंठ, धनिया, अजवाइन, जीरा, मेथी। सौंफ, सौंठ, धनिया, अजवाइन, जीरा, मेथी 100 ग्राम लेकर पाउडर बना के रखें, सफूफ बना के रखें और 1 चम्मच खाएं। और इसमें 1 चुटकी नमक जैतून असली मिला लें। असली नमक जैतून की शनाख्त यह है कि देखने में नमक जैसा ही होता है लेकिन जायके में नमकीन नहीं होता। ये 1 चुटकी इसमें मिला के रोजाना 1 दफा या ज्यादा 2 दफा खाने से आधा घंटे कबल खा लें, पहले खा लें, इंशाल्लाह फायदा मुमकिन है। दिल्ली से इस्लाम भाई, लेकिन इस्लाम भाई थोड़ा सा इंतजार, आपसे पहले सिकंदराबाद से एक कॉलर हैं। जी बताइए क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं आमिना जी बोल रही हूँ। जी आमिना साहब
फरमाइए, क्या सवाल है आपका? बहुत दिनों के बाद आपसे मुलाकात हुई, नंबर मिला। हकीम साहब को बहुत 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 शुक्रिया, उनके दवाइयों से बहुत फायदा हुआ हमको, बहुत फायदा हुआ। कई लोगों को मैं बताई और दवाइयाँ भी चल रहे माशाल्लाह। 1 महीना पहले भी एस्केर मंगाए थे। मेरी बेटी का बहुत प्रॉब्लम हो गया था, मेरी बेटी को कोरोना हो गया था, मेरे दामाद को कोरोना, एक्सीडेंट पे थे। अब आप लोग बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना है। और एक बात पूछना है कि मेरी पोती है, सुलेमान भाई साहब सुन रहे ना, मैं आपकी बहन हूँ। जी जी, मैं हमतन कोच हूँ। जी जी, तो मेरी पोती है, तकरीबन 8-9 महीने की है सर में। तो उसको पैदाइश से दिल में सुराख है सर, मेरे को, मेरी बच्ची को, मेरी पोती को। तो मैं क्या करना चाहिए उसके लिए, कुछ बोलिए। डॉक्टर से हम पूरा चेकअप कराए तो वो बोले कि 3 किस्म के रहते, वो 3 किस्म के रहते, कोई बंद होने वाला रहता, कोई वहाँ पर रुकने वाला रहता, कोई बढ़ने वाला रहता। 1 साल की होने के बाद बोलते बोले वेट बहुत कम है सर उसका। मेरे को इतनी खुशी हो रही, इतनी खुशी हो रही भाई साहब आपसे बात करते हुए। मेरे को भी बहुत बहुत तो वो था, क्या घुटनों में दर्द था, हाथ में दर्द था। आपके दवाएं से बहुत फायदा हुआ। मैं पुरानी कस्टमर हूँ आपकी बहन, आपकी बहन समझ के बोली। और मेरी बहू को सर जरा इत्मीनान से सुनिए, उनको थायराइड है, थायराइड की गोली खाते हैं उन्होंने, तो वो थायराइड जाएगा क्या? वो धनिया पानी, जीरे पानी से आपके पूरे दवाइयाँ हम इस्तेमाल करते सर। जरा मेहरबानी मेरी बहू के लिए। अभी फिर से प्रेग्नेंट है मेरी बहू, अभी 7वां महीना है। उनको क्या दवाएं देना थायराइड के लिए, मेरी पोती को क्या देना? अभी मेरी बेटी के लिए तो एस्केर चल रहा था, एस्केर घुटनों में दर्द के लिए एस्केर। अभी उन्होंने कोरोना पेशेंट है, उन्होंने बेटी भी और दामाद भी, और दोनों को क्या देना चाहिए जरा बोलिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपका बहुत टाइम ले ली मैं, आपका बहुत टाइम ले ली। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी कॉल करने के लिए। जी इंशाल्लाह आपके तमाम सवालात महफूज हैं मेरे पास। एक कॉलर और हैं, उनसे बात कर लें और फिर वक्त होगा एक ब्रेक का, लेकिन सवाल पहले ले रहे। इस्लाम भाई बताइए क्या सवाल है आपका? इस्लाम भाई हमें सुन पा रहे? ऐसा लगता है कि इंतज़ार नहीं कर सके इस्लाम भाई। सवालात हमारे पास महफूज हैं। वक्त हो रहा है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद इंशाल्लाह हकीम साहब फिर होंगे आप सबके खिदमत में। 2 कॉलर्स के सवालात तो महफूज हैं हमारे पास, लेकिन 2 कॉलर्स और हैं जो फ़ोन लाइन पर बातचीत के मुंतज़िर हैं। रेहाना साहबा थोड़ा सा इंतज़ार, आपसे पहले हम उज़मा से बात कर रहे हैं। जी उज़मा साहबा सवालात बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाजी मैं डॉक्टर साहब से पूछना था कि हमारी भांजी उनकी अभी डिलीवरी हुई और उनकी लैट्रिन की जगह बहुत सूजी हुई है और उसमें जलन भी। उम्र क्या है उनकी? उम्र 25 साल होगी। ठीक। रेहाना साहब हाँ जी बताइए। जी हमारा उसमें वजन कम कराने के लिए भी कुछ जानना था। हमारा वजन काफी बड़ा हुआ है और हमसे ज्यादा चलना भी नहीं हुआ। आपको थायराइड वगैरह भी है क्या? नहीं। ठीक। रेहाना साहब सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब। वालेकुम। बहुत खुशी हो रही, मैं बोल नहीं सकती हूँ हकीम साहब। परसों जब आपके साथ में बात की तो मैं रो रही थी, तब मेरी बच्ची का प्रॉब्लम बोल रही थी तो मैं रो रही थी। आज तो हंसते मैं आपसे बात कर रही हूँ तो दिल से इतना खुश हो रहा है कि मैं बोल नहीं सकती। और आपके लिए दुआओं का मैं ढेर सारा ले बैठी हूँ मैं दिल में। हकीम साहब मेरी बच्ची माशाल्लाह वो ठीक है और नमक जैतून से बहुत अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा और आपका भी शुक्र अदा मौला हकीम साहब। मेरी बच्ची बहुत आराम है हकीम साहब। मैं क्या बोल नहीं सकती आपके बारे में। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, उम्र दराज करे, सेहत आप तंदुरुस्त रखे। बहुत खुशी हो रही है हकीम साहब। हकीम साहब मैं ठीक है और नमक जैतून पिला रही हूँ मेरी बच्ची को और खिलाना है किताब और डब्बी मंगाना है क्या, तो पूछने के वास्ते मैं फोन की थी हकीम साहब। ठीक मैं जवाब दूं क्या? बिल्कुल बिल्कुल हकीम साहब। हाँ देखिए, बेशक कल आप रो रही थी, आज अल्लाह ने आपको खुश कर दिया। जिंदगी इसी का नाम है और मैं कोई ऐसा शख्स नहीं कि आपको नफा पहुंचा दूं, लेकिन लोग ये समझते हैं कि मेरे मशवरे से आपको फायदा पहुंच गया। मेरा मशवरा ईमान वाला है और फायदा बेशक अल्लाह ही ने दिया।
اور آپ کے ہونٹوں پہ تبسم بھی اللہ نے ہی دیا. کیا بات ہے، بہت خوب. اور دیکھیے نیت ہے. یہ پروگرام دراصل عجیب پروگرام ہے. میں جب سے یہ پروگرام کر رہا ہوں رمضان سے شاید، جی یہ پروگرام میرے پر بوجھ نہیں بنا کبھی. نہیں تو 1 گھنٹے بیٹھے بیٹھے بھی آدمی عجیب واسی آ جاتی ہے اور جی چاہتا ہے اور بات کروں، کیونکہ بہت سارے لوگ بات کرنا چاہتے ہیں. اور اللہ نے آپ کو فائدہ دیا، بچی کو پوری طرح فائدہ ہونے تک دوا دے اور خوب خوش رہیں. جتنی دعائیں آپ نے دی مجھے، اللہ آپ پر بھی لگا دے، آپ کے پورے خاندان پر لگا دے. اور ہمارے جو نیٹ ورک کے لوگ ہیں جو نظر نہیں آ رہے PCR میں اور دوسری ذمہ داریاں سنبھالتے ہیں، ہم سے زیادہ بڑی ذمہ داری، ان کو بھی لگا دے. اور آپ ہمیشہ خوش رہیں. اور کبھی کوئی خاکسار کا مشورہ لینا ہو تو آپ لے سکتے ہیں. میرے سے بات نہیں بھی ہو تو میرے ہیلپ لائن نمبر پر کسی خاتون ڈاکٹر سے بات کر لیا کریں، وہ بھی آپ کو مجھ سے بہتر مشورہ دیں گے. میرا تو نام ہے لیکن مجھ سے قابل لوگ میرے ساتھ میرے معاون ہیں. بہت بہت شکریہ کہ آپ نے فیڈ بیک کال بھی دیا. ایک کالر جو ہیں عظما، ان کے 2 سوالات ہیں. ایک تو مقد کی جگہ پر جو پریشانی ہے انہوں نے وہ بتائی، دوسرے وزن کم کرنے کے لیے کوئی نسخہ جاننا چاہتی ہیں وہ. ان کو جن کو مقد کی جگہ پر سویلنگ اور وغیرہ وغیرہ ہے تو 1 چمچ ارنڈی کا تیل میڈیکل اسٹور پر ملتا ہے، اسے کیسٹور آئل کہتے ہیں. کیسٹور آئل ہر میڈیکل اسٹور پہ ملتا ہے. 1 چمچ پلائیں اور اس کے بعد خوب گرما گرم چائے یا گرما گرم پانی پلا دیں. ایسا دن میں 2 بار کریں. اللہ چاہے گا تو صبح تک ان کو فائدہ ممکن ہے. اور سوال بتائیے. جی وزن کم کرنے کے لیے کیا کریں؟ ہاں میں بڑا وہ ہو جاتا ہوں، لوگ مجھ سے بات کرتے ہیں تو میرا دماغ معاف ہو جاتا ہے. وزن کم کرنے کے لیے وہ نسخہ جو میں استعمال کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب وزن کم کرنا ہو صبح کو 1 پیالی دال کھا لیتا ہوں یا پی لیتا ہوں. دوپہر میں 1 سیب یا کچھ پھل کھا لیا یا پھر دال پی لی 1 پیالی. اور شام کو کھانا جتنا میری خوراک ہے اس سے نصف یعنی آدھا. یہ دنیا کا بہترین نسخہ میں مانتا ہوں. لیکن اگر آپ کو وزن کم کرنے کے لیے نسخہ ہی چاہیے تو کچھ لوگوں کو واقعی نسخہ چاہیے، بھوکے نہیں رہ سکتے، تو ڈائٹ کنٹرول کے ساتھ 1 چٹکی کھانے کا سوڈا، 1 چٹکی نمک زیتون پانی میں ملائیں اور 2 چٹکی زیرہ کھائیں اور یہ پانی پی لیں دن میں 1 دفعہ یا 2 دفعہ. اور ڈائٹ کنٹرول لازمی طور پر کریں. 1 گھنٹہ پیدل چلے اور 5 بار گرم پانی پیے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ممکن ہے. جی بریک سے پہلے کئی سوالات ہمارے پاس ہیں 2 کالرز کے. ایک تو بتایا تھا انہوں نے کہ ہارٹ پرابلم ہے، انہیں 15 سال سے ہاتھ پیروں میں تکلیف ہے. یہ شاید حیدرآباد سے ہماری جو کالر تھی انہوں نے کہا تھا کہ ہاتھ پیروں میں کمر میں تکلیف ہے. دوسرے بچے دانی کا بھی مسئلہ ہے. ڈاکٹر صاحب تو کیا کریں؟ دیکھیے زیتون کا اصلی سرکہ 1 لیٹر خریدیں اور ادرک، لہسن اور لیمو 3 چیزوں کا 1 لیٹر جوس نکالیں. ان سب کو مجتمع کر دیں، ملا دیں اور یہ لیں 3 چمچ روزانہ 3 بار، 3 چھوٹے چائے کے چمچ، ٹی اسپون جسے کہتے ہیں. انشاءاللہ آپ کے دل کی پریشانی اور بہت ساری پریشانیاں جاتی رہیں گی. درد اگر ہے تو درد کے لیے گوند سیاہ اصلی، لیکن نقلی بہت ملتا ہے، گوند سیاہ اصلی لیں. اور زیتون کا سرکہ بھی نقلی مل جاتا ہے، بہت 10-12 لوگوں نے نقلی دینا شروع کر دیا. اصلی لینا، جو بھی نسخہ میں آپ کو بتاؤں اگر وہ اصلی ہوا تو اللہ کے حکم سے آپ کو فائدہ ممکن ہے. تو گوند سیاہ اصلی لے کر آدھا گرام 2 دفعہ کھانے کے بعد آپ کو کھانا ہے اور اللہ سے مدد مانگنی ہے، تب فائدہ ممکن ہے. جی ایک سوال 8-9 ماہ کی بچی ہے سکندرآباد سے، جو ہماری بہن جنہوں نے کال کیا تھا آمنہ صاحب نے. دیکھیے اس کے لیے ویٹ کریں اور ڈاکٹروں کا مشورہ بالکل صحیح ہے.
اور یونانی علاج سے کچھ فائدہ ممکن نہیں ہے. آپ ڈاکٹروں کا مشورہ مانیں. دیکھ لیں ذرا، ڈاکٹر خوف خدا والا ہو تو آپ اس کی سارے مشورے مانیں. اور طالب دنیا نہ ہو. دراصل طالب دنیا جو لوگ ہیں انہوں نے پورے سماج کا ناش کر رکھا ہے. حضرت علی کا قول یاد آتا ہے کہ طالب دنیا کو علم دینا ایسا ہے جیسے ظالم کے ہاتھ میں تلوار. تو یہ کچھ لوگ آگے ہیں ایسے جو صرف پیسے کو دیکھتے ہیں. خوف خدا والے سے آپ اس کا علاج کرا سکتے ہیں. جی. تھائرائیڈ کا مسئلہ ہے ان کی بہو کا، اور بیٹی اور داماد ان دونوں کو کورونا کے بعد یہ جاننا چاہتی ہیں کہ وہ ریکوری کے بعد کیا کریں، کیا ان کی احتیاط ہو، کیا علاج ہو ان کے لیے مزید. اللہ کا احسان کہ ایسی موذی بیماری سے محفوظ کیا. تھائرائیڈ میں تو دیکھیے دھنیا اور 1 چمچ دھنیا اور 1 چٹکی نمک زیتون پانی میں ملا دیں، اور 1 چمچ دھنیا یا آدھا ہی چمچ لیں جتنا آپ کے بس میں ہو، جتنی جلدی آپ جاتے ہو. صبح شام لے لیا کریں. نمک زیتون کے ایک چٹکی نمک زیتون کی پانی میں ملا کے لیں. یہ آپ کے جو مرض آپ کو ہوا تھا اس کے مضر اثرات کو بھی ضائع کرے گا، اور تھائرائیڈ میں بہت اچھا کام کرتا ہے. نمک زیتون اصلی لیں اور دونوں کو دے سکتے ہیں. یہ اس کے مضر اثرات میں بھی بہت فائدہ کرے گا. آپ اس کی تھائرائیڈ کی گولی بھی لیتے رہیں، اسے چھوڑے نہیں، اور 6-7 مہینے اگر یہ علاج لگاتار کیا جائے تو دونوں کو نفع ممکن ہے. 2 کالرز اور ہیں. کولکتہ سے ایک بہن ہے، تھوڑا سا انتظار. آپ سے پہلے زہرہ صاحبہ فون لائن پر موجود ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. معاف کریے گا، کوئی کسی کے غلط بات منہ سے نکل جاتا ہے، گھبراہٹ ہو جاتا ہے کسی کو مارے سمجھتا. معاف کریے گا بھائی صاحب، بھی معاف کریے گا. بولنے چاہ رہے کہ 4 سال پہلے ہم کو کچھ پریشانی ہوا تھا، ہم ڈاکٹر کے پاس چیک اپ کرائے تھے، تب خون میں چربی نکلا تھا. اس کا کیا دعویٰ ہے ڈاکٹر صاحب؟ آج جو آپ دھنیا یہ سب بتاتے ہیں سوچ تو اس کو کیا بھون کے پھکی بنایا کرے ہم یا کچے بنائے؟ ہم کو بیٹی ہے تو نمک زیتون میں ہم کھا سکتے ہیں، نہیں تو کتنے کھائے ہم کو بتا دیجیے. میرا پیٹ ہمیشہ خراب رہتا ہے شروع سے، جو ہم دکھت ہو گئے ہیں نا. ٹھیک، میرا پیٹ ہمیشہ خراب. ٹھیک ہے بہن، آپ کے سوالات 4 سوال ہم نے جو ہے وہ نوٹ کر لیے. تھوڑا سا انتظار. کولکتہ سے جو بہن ہمارے ساتھ ہیں وہ اپنا سوال بتائیں. ٹی وی کی آواز تھوڑی دیر کے لیے میوٹ کر دیجئے. سوال بتائیے. ہلو جی ہلو جی بہن، بات آگے بڑھائیے. استقبال ہے آپ کا. سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. حکیم صاحب کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کی بات بہت اچھی لگتی ہے. ہم لوگ تو صبح روز ٹی وی کھول کے بیٹھ جاتے ہیں، کتنا حکیم صاحب آ جائیں گے آپ کی بات سننے کے لیے. اور کل کی آپ کی کہانی سن کر بہت بہت افسوس لگ رہا تھا. سوچتے ہیں کہ حکیم صاحب سے ملیں گے تو بات کیا کریں گے کیا نہیں کریں گے، بھول جاتے ہیں. اور آپ کی بات تو بہت اچھی لگتی ہے. اور حکیم صاحب آپ ہم لوگ سے شاید بھاری رہی نہیں، ہم لوگ کے لیے آپ دعا کر دیجیے. ہیلو جی جی، بات جاری رکھیے. اور میرے بھائی ہے نا، وہ سمیر کہتا ہے کہ حکیم صاحب ہم کو اگر مل جائیں گے تو ہم کو پیر پکڑ کر ہم بیٹھ جائیں گے، ہم کہیں گے ہم کو لے چلیے، آپ ہی کی سیوا میں لگ جائیں گے، وہیں رہیں گے. جی ہلو. ہاں ہاں، یہ بتائیں کہ کوئی مسئلہ بھی ہے، خدا نخواستہ کوئی پریشانی بھی ہے؟ کیا سوال ہے؟ کوئی ہے سوال؟ بول رہے کہ میرے نا کھانسی کی الرجی ہے. ہاں
مطلب کہ ڈاکٹر دکھا چکے ہیں اور کئی قسم کا رپورٹ قسم کا مطلب کچھ نہیں نکلا. رپورٹ صحیح ہے. ڈاکٹر کہتا ہے کہ ٹھنڈا کا الرجی ہے پانی. ٹھیک. تو ہمیشہ کھانسی رہتی ہے. بلغم بھی بنتا ہے, کف بھی بنتا ہے. ہاں کف نکلتا ہے. جی ٹھیک. اور حکیم صاحب دعا کروا دیجیے. باجی بہت بہت شکریہ. جی اب حکیم صاحب فرمائیں گے اور آپ سنیے. جی حکیم صاحب. ہاں دیکھیے بڑا کوئی مغموم کر جاتے ہیں, کوئی مجھے ڈر لگتا ہے, کوئی مجھے مغرور نہ کر جائے. بڑا خطرناک پروگرام بھی ہے یہ, اور مجھ جیسا معمولی آدمی کو لوگ پسند بھی کرنے لگتے ہیں, محبت کرنے لگتے ہیں. اور میں آپ کے بھائی کے سینے کے لگنے کے لائق ہوں, اور وہ میرے پیر کیسے پکڑیں گے؟ وہ میرے بھائی ہو سکتے ہیں اگر آپ کے بھائی ہیں تو. اور آپ کا جو مرض ہے وہ آسانی سے جا سکتا ہے, اور اس کا علاج اس طرح کریں کہ یہ دیکھیے بہت اچھا نسخہ ہے دنیا کا. جو بھی نسخہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں اگر صحیح دوا مل گئی تو آپ کو فائدہ ممکن ہوتا ہے. میرے پاس جو فیڈ بیک ہیں وہ بہت اچھے ہیں, لاکھوں اور کروڑوں لوگوں کے. سپستان, عناب, السی, 3 دوائیں ہیں. سپستان, عناب, السی 100 گرام لے, اور 30 گرام پیپلے جو آپ کے کچن میں ہوتی ہیں, اسے پیپلا مول ہندی میں کہتے ہیں, یہ لے 30 گرام, اور ان کو پاؤڈر بنا کے 1 چمچ صبح 1 چمچ شام کھانا شروع کریں گرم پانی کے ہمراہ. اور کھٹی چیزیں آپ کو فائدہ نہیں کریں گی, ان کو روک دیں. کھٹی چیز کوئی نہ کھایا کریں. اگر لگاتار 2-4 مہینے آپ یہ استعمال کریں تو آپ میں اس بیماری کے علاوہ بھی بہت سے فائدے ممکن ہیں. اب زہرہ صاحبہ کے سوالات لیتے ہیں. حکیم صاحب, انہوں نے کہا انہیں بی پی کا مرض ہے, تو ایسے میں نمک زیتون استعمال کر سکتی ہیں یا نہیں؟ دل میں چربی کی شکایت ہے, اس کے علاوہ پیٹ ان کا ہمیشہ خراب رہتا ہے, اور وہ جو چورن بنانے کے لیے کہتے ہیں سونف, سونٹھ اور اجوائن, کالا نمک اور میتھی, ایک چیز بھول گئی, تو انہیں کیا ہلکا بریاں کرنا ہے یا یہ ڈائریکٹ اسی طرح جو ہے ان کا پاؤڈر بنا لینا ہے؟ ہلکا بریاں کرنے سے ایک تو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ وہ ساری چیزیں سوکھ جاتی, کراری ہو جاتی, اور کسی بھی چیز کو پیسنے کے لیے گرائنڈر میں اس کا سخت ہونا یا کرارا ہونا بہت ضروری ہے. تو ہلکا بریاں کر سکتے ہیں, اس کو پاؤڈر بنائیں. اور یہ جو نمک زیتون ہے یہ آپ کو بلڈ پریشر والے لے سکتے ہیں, کیونکہ یہ ذائقے میں نمکین نہیں ہے. یہ ہمارے جسم کا وہ ضروری نمک ہے جس سے ہمارا کافی جسم کا نظام چلتا ہے. کڈنی صاف ہوتی ہے, اس کی آلودگی ختم ہوتی ہے, لیور صاف ہوتا ہے, اس کا جو لیور بڑا ہو جاتا ہے, لیور پھیل گیا, فیٹی لیور ہو گیا, اس کو درست کرتا ہے یہ, اور کہیں حد تک چربی کو بھی کم کرتا ہے, ہضم کو درست کرتا ہے, ایسیڈیٹی کو کم کرتا ہے, اور بواسیر کا دشمن ہے یہ. اور آپ اسے اس طرح لیں کہ یہ 6 چیزیں سونف, سونٹ, جیرا, اجوائن, دھنیا, میتھی کو آپ بریاں بھی کر سکتے ہیں ہلکا سا. پھر اسے پاؤڈر بنا کر 1 چٹکی نمک زیتون اور 1 چٹکی کھانے کا سوڈا 2 گلاس پانی میں ملا دیں, اور یہ 1 چمچ کھائیں, چھوٹا چائے کا چمچ بھر کے, اور یہ پانی پیئیں. دن میں 1 دفعہ یا 2 دفعہ کھانے سے پہلے لینا بہتر ہے. یہ آپ کو انشاءاللہ بلڈ پریشر میں بھی تندرست رکھے گا, چربی بھی کم کرے گا, دل کا بھی بڑا خیال کرے گا, اور آپ کو بہت سارے فائدے, جتنے فائدے میں نے بتائے یہ سب فائدے اس میں موجود ہیں. جی ندیم بھائی بجنور سے, فرمائیے ندیم بھائی کیا سوال ہے آپ کا؟ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ندیم بھائی. جی تو شکریہ ادا کرنا ہے. ماشاءاللہ والدہ کو بھی افاقہ ہے, اور جو ہمارے بھائی تھے جن کے دماغ میں ورم تھا ان کو بھی افاقہ ہے. الحمدللہ اور الحمدللہ. رشتہ دار ہیں ان کے السر ہے,
थैलेड मुंह पर। जी। और हमारी बेटी जो है उसको खाना खाने के बाद दर्द हो जाता है पेट में अक्सर जो है ना, तो उसके लिए कोई ऐसा नुस्खा बता दें। 19 साल उम्र है उसकी। ये दो मरीज है क्या शगुफ्ता जी? ये दोनों दो मरीज हैं नदीम भाई? दूसरी रिश्तेदार है हमारी अल्सर वाली जो है वो दिल्ली रहती हैं, और ये हमारी बेटी का वो है जो खाना खाने के बाद उसके पेट में दर्द होता है। हाँ। और वालदा जो है वो आपको तादाद दुआओं से नवाज रही है, और हमारी तरफ से भी गुजारिश ये है कि आप भी दुआओं में याद रखें, क्योंकि तबीब जो होते हैं वो अल्लाह के बहुत नजदीक होते हैं। अल्लाह उनसे बहुत खुश होता है और उनकी दुआओं में भी असर होता है। बहुत शुक्रिया नदीम भाई कॉल करने के लिए, बहुत शुक्रिया। जी हकीम साहब। हाँ देखिए, मुझे लोग तबीब कहते हैं, लेकिन मैं अपने आप को अदीब समझता हूँ, और इसलिए कि मैं एक गजल रोज कहता हूँ। लेकिन अजराए कारोबार में तबीब के नाम से मशहूर बहुत हो गया, लेकिन मैं इतना मुकर्रब बंदा नहीं अल्लाह का। लेकिन अगर मैं मामूली भी हूं तो क्या हुआ, अल्लाह ताला मेरी बात सुन लेता है, और मेरी क्या सबकी बात सुनता है। ये अल्लाह ताला ही है जो मुनकिर मुशरिक सबकी सुनता है, बल्कि और ज्यादा बुरे आदमी की तो और ज्यादा सुनता है, क्योंकि उनके लिए तो सारी दुनिया यही है, क्योंकि वहां उनको कुछ मिलने वाला नहीं है जो ऐसे लोग हैं। लेकिन वालदा की जो दुआ है मेरे लिए बहुत कीमती है। उनसे कहें मेरे लिए अक्सर दुआ किया करें, जब भी अपने बेटे के लिए दुआ करें तो मुझे भी उसमें शामिल कर लें। अच्छा देखिए, जिनके अल्सर है उनको रोजाना आप R&D का तेल आता है, इसे कैस्ट्रोल ऑयल कहते हैं, मेडिकल स्टोर पे मिलता है। 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम पिलाएं, और गर्म पानी पिला दें। और दोपहर में धनिया और सौंफ का एक पाउडर बना लें, और वो 1 चम्मच खिलाएं, और 1 चुटकी नमक जैतून उसमें मिलाकर पानी पिला दिया करें। और जिनको दर्द होता है बच्ची को, ये नुस्खा सौंफ और धनिया का जो हम वजन पाउडर आपने बनाया, 1 खुराक या 2 खुराक उसको भी खिला सकते हैं, 1 चुटकी नमक जैतून मिलाकर। इंशाल्लाह इन सबको फायदा मुमकिन है इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया हकीम साहब, अपना कीमती वक्त आप हर रोज़ माशाल्लाह अपने नाजरीन के लिए निकालते हैं, इनायत करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। और जैसे आपने देखा कि नाजरीन भी झोली भर भर कर आपके लिए जो है वो दुआओं के तोहफे आपकी खिदमत में इरसाल करते हैं। कुछ का इजहार होता है और कुछ अपनी बात नहीं कह पाते हैं, तो बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको बहुत जज़ाए खैर दे। इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।